PIC पर वकला का धावा, वज़ीर आज़म का भांजा बना छलावा। हसन नियाज़ी अभी तक पुलिस के हाथ नहीं लगा, मुकद्दमे में बाकायदा शामिल हो गया नाम, गिरफ्तारी के लिए छापे ताहाल नाकाम। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं हसन जल्द कानून के शिकंजे में आ जाएगा। उधर हमले की तहकीकात के लिए सीनियर पुलिस अफसरान की टीम तश्कील। ATC में वकला की दरखास्त जमानत पर समाअत 16 दिसंबर तक मुलतवी। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पर वकला के हमले से पहले बाकायदा रैकी की गई। 92 न्यूज़ ने वीडियो हासिल कर ली। हमले से कबल 2 खातीन वकला PIC में दाखिल हुई, अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों की वीडियोस भी बनाई। उधर हामला डॉक्टर ने हमलावर वकला को CCTV वीडियो में शनाख्त कर लिया। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की PIC पर हमले की मजम्मत। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में कहा, जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। उम्मीद है इस तरह के वाकयात मुस्तकबिल में पेश नहीं आएंगे। डॉक्टर और वकील दोनों मुआशरे के बावकार पेशे हैं, उन्हें खुद एहतसाबी के अमल से गुजरना होगा। मामला हाई कोर्ट में ज़ेरे समात है, ज्यादा बात नहीं करना चाहते। वकला और डॉक्टर्स के तनाज़े में मरीज और साइलिन पिसकर रह गए। PIC चौथे रोज भी मुकम्मल फ़आल ना हो सका। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का सिर्फ इमरजेंसी वार्ड में काम जारी रखने का ऐलान। इंडोर और आउटडोर में हड़ताल जारी। उधर वकला का तीसरे रोज भी अदालती बायकॉट। मुकदमात की समाअत मुतासिर, साइलिन खार। इंतखाबात में शानदार कामयाबी पर टोरी पार्टी के कारकुनों का जश्न जारी। एल्फर्ड साउथ से लेबर पार्टी के फातेह उम्मीदवार सैम टेरी के एजाज में इशाया। कहते हैं लेबर पार्टी किसी एक फर्द या जमात का नाम नहीं, अवाम की भलाई के लिए हर मुमकिन कदम उठाएंगे। ग्लासगो में टोरी पार्टी की जानिब से पार्टी का एहतमाम। टोरी पार्टी स्कॉटलैंड के रहनुमा राजा तारिक परवेज और पाकिस्तानी कम्युनिटी की सियासी और समाजी शख्सियात शरीक हुई। टोरी पार्टी की फतह की खुशी में केक भी काटा गया। पाकिस्तानी हाई कमीशन में मारूफ ड्रामा निगार इस्मा नबील की शायरी पर मबनी किताब की रोनुमाई। उर्दू जुबान और अदब की तरवीज के लिए दयारे गैर में ज्यादा से ज्यादा तकारीब का एहतमाम होना चाहिए। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस जकरिया का खिताब। रॉचडेल के मदरसा तालीमुल कुरान में नाज़िरा कुरान की तालीम मुकम्मल करने वाले तलबा के एजाज में पुरवकार तकरीब। मुमताज आलिम दीन शेख अल कुरान मौलाना अब्दुल सलाम का रूह परवर खिताब। बच्चों के वालिदैन खुशी से निहाल। बर्मिंघम में गुलामान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रस्ट के ज़ेरे एहतमाम बड़ी 11वीं शरीफ की निस्बत से रूह परवर महफिल, उलमाए कराम और नातख़्वां हज़रात की शिरकत। नात रसूल मकबूल, मनकबत और दुरूद सलाम की सदाओं से गूंजती रही। मसला कश्मीर को आलमी मीडिया के सामने उजागर करने के लिए बैंकॉक में सफीर पाकिस्तान आसिम इफ्तिखार अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मजलूम अवाम पर भारतीय मुजालिम को उजागर किया। हम दूर नहीं है मंजिल से, हर राह हमारी जुस्तजू। तुर्की के शहर इस्तांबुल में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने 92 न्यूज़ की सालगिरह का केक काटकर खुशियां दोबाला कर दी। बैंकॉक में सालगिरह की तकरीब में ओवरसीज पाकिस्तानियों के अलावा मकामी थाई पठान भी शरीक हुए। पाकिस्तान के जादूगर स्पिनर सईद अजमल हिस्पानवी शहरियों को दूसरा सिखाने बार्सिलोना पहुंच गए। कहते हैं ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान की नई टीम से इसी परफॉर्मेंस की तवक्को थी। श्रीलंकन टीम की पाकिस्तान आमद इंतहाई खुशाइंद है। 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि हसन नियाज़ी के खिलाफ भरपूर किस्म की कार्रवाई की जा रही है। हसन नियाज़ी जल्द कानून के शिकंजे में आ जाएंगे। मजीद कहा कि नए पाकिस्तान में वज़ीर आज़म के भांजे के घर पर छापे मारे जा रहे हैं। नए पाकिस्तान में कानून सबके लिए यकसा है।
हसान नियाज़ी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के भांजे बाद में हैं। पहले हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के वो बेटे हैं। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के जो पिछले कई सालों से नून लीग के चीफ सपोर्टर हैं। हसान नियाज़ी साहब का ट्विटर अकाउंट पे अब चले जाएं, उसने लिखा हुआ है कि मेरा पीटीआई के साथ कोई लेना देना नहीं है। सीसीटीवी कैमरास के जरिए से वो पॉइंट आउट हुए हैं और उनके खिलाफ भरपूर किस्म की कार्रवाई की जा रही है और की जाएगी। इस नए पाकिस्तान के अंदर आपको एक्टिविटी नज़र आई कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के भांजे के घर में उसके तमाम प्रेमिसेस जहाँ पे वो रहते हैं, उनके फार्म हाउस, उसका बिजनेस की जो जगह है, वहाँ पे छापे मारे जा रहे हैं और वो हर हाल में इंशाल्लाह गिरफ्तार होंगे। हमारा तो हुकूमत के हवाले से जो एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी है कि हमने माशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर रिट कायम करनी। हमारे लिए ना कोई पॉजिटिव है, ना कोई नेगेटिव है, ना कोई अदारा, ना कोई शोबा, ना कोई कम्युनिटी, ना कोई किसी शोबा ज़िंदगी के अफराद, डॉक्टर्स हो, वकला हो, कोई भी शोबा ज़िंदगी के लोग हो, सियासतदान हो, हुक्मरान हो, कोई भी हो, कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए। अब आपको बताएं कि पीआईसी पर हमले से पहले ख्वातीन वकला ने बाकायदा रेकी की। ख्वातीन वकला अस्पताल के अंदर घूमती रही। 92 न्यूज़ को हासिल होने वाली वीडियो में ख्वातीन को वीडियोस बनाते देखा गया। वकला ख्वातीन अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों में दिखाई दी गई। ये ख्वातीन वकला पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के हमले से कबल देखी गई थी। ख्वातीन वकला का अंदर जाने और वहां जाकर वीडियो बनाने का मकसद क्या था, ये अभी तक वाज़ेह नहीं हो सका। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने पीआईसी हमले की मजम्मत कर दी। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मामला लाहौर हाईकोर्ट में होने के बायस ज्यादा बात नहीं करना चाहता। डॉक्टर्स और वकील दोनों मुआशरे का बावकार पेशा है। जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। मुतासरा खानदानों के साथ इजहार हमदर्दी करते हैं। उम्मीद है इस तरह के वाकयात मुस्तकबिल में पेश नहीं आएंगे। Whatever happened should not have happened, and it was very unfortunate and it was tragic. Our heart and our minds reach out to the victims and their families, and we hope and pray that all concerned would like to uphold the values attached to the legal profession as well as to the medical profession. I have always understood and believed that divinity, law and medicine are the noblest of professions, and every effort has to be made to keep the nobility of such professions intact. The whole thing, what happened, was tragic, unbelievable, shocking. दिल के अस्पताल के धड़कने तो बहाल हो गए, मगर अभी दीगर आज़ा फाल ना हो सके। पीआईसी पर हमले के खिलाफ ग्रैंड हेल्थ अलायंस की हड़ताल जारी रही। इमरजेंसी के सिवा वार्ड्स में काम बंद रखा। दिल के अस्पताल की धड़कनें बहाल, मगर जिस्म अभी तक है बेजान। पीआईसी में ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने इमरजेंसी के सिवा तमाम वार्ड्स में हड़ताल की रखी। दिल के इलाज की आस लेकर आने वाले मरीज दिल टूटने पर वापस जाने पर मजबूर हो गए। इमरजेंसी में मरीजों का चेकअप तो हो रहा है, मगर टेस्टों की सहूलत दस्तयाब नहीं। ग्रैंड हेल्थ अलायंस की हड़ताल के बायस एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, थीलियम स्कैन और MRI की सहूलत मुयस्सर नहीं। यंग डॉक्टर्स ने इकोकार्डियोग्राफी और ऑपरेशन थिएटर्स में भी काम का बायकॉट किया हुआ है। आउटडोर में भी चेकअप नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से दिल के मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। पीआईसी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर प्रोफेसर डॉक्टर साकिब शफी ने कहा, आउटडोर में सर्विसेज जल्द शुरू कर दी जाएंगी। रात से जितने पेशेंट सीरियस आए हैं और जो अब एंजियोग्राफी और मज़ीद प्रोसीजर्स के लिए फिट हैं, उनकी भी एंजियोग्राफी शुरू कर दी गई हैं। रूटीन इमरजेंसी केयर भी दी जा रही है। वकला ने पीआईसी में 8 माह की हामला लेडी डॉक्टर पर भी तशद्दुद किया था। लेडी डॉक्टर फिजा ने सीसीटीवी वीडियो से हमला करने वाले वकला की शनाख्त कर ली और पुलिस को बयान भी रिकॉर्ड करा दिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा, हुकूमत ने अस्पतालों, डॉक्टरों और अमले के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी का फैसला किया है। हेल्थ प्रोफेशनल्स सिक्योरिटी बिल को काबीना के आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। एल्फर्ड साउथ से लेबर पार्टी के फातह उम्मीदवार सैम टेरी के एजाज में इशाई का एहतमाम किया गया, जिससे खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि लेबर पार्टी किसी एक फर्द या जमात का नाम नहीं, बल्कि इसमें वो तमाम कम्युनिटी के लोग शामिल हैं जिन्होंने इलेक्शन में उन्हें सपोर्ट किया। अवाम की भलाई के लिए हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा। सलीम साबरी की रिपोर्ट।
अल्फर्ड साउथ से लेबर पार्टी के फातेह उम्मीदवार सैम टेरी के एजाज में इशाइया का एहतमाम किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में सियासी और समाजी शख्सियात शरीक हुई। तकरीब से खिताब करते हुए सैम टेरी ने कहा वो इन तमाम लोगों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने उन्हें वोट दिया। One of the first trade union backed candidates to actually win in Ilford South in the way that we have makes me immensely proud, because it means that every day the work I do is connected into the lives of ordinary working people. We understand their struggles, we understand their needs, and that's why I'll be representing and taking the fight to the Tories in Parliament. I'd also like to say thank you to some of the people down in Clementswood and Loxwood, my good friend Khalid Jafar down there as well, done so much work for me. Thank you, Khalid. उन्होंने कहा मुसलमानों ने मसाजिद, सिखों ने गुरुद्वारों और मसीही बरादरी ने गिरजाघरों में उनकी कामयाबी के लिए मुहिम चलाई। वो भी सबकी भलाई के लिए बिला तफरीक काम करेंगे। The Pakistani community mobilised through the mosques and through the communities and through the businesses. The Sikh community came out, they mobilised through the gurdwaras. Tremendously proud that happened. The Catholic community through the churches mobilised for us. The Tamils, the Sri Lankan, Sinhalese. We really did have every community on board. Welcomed into the Hindu temples as well. It's been fantastic. There's so many people said, you know what, we believe in what you're saying. We believe that you can make real change happen. तकरीब से खिताब में चौधरी वाहिद, दिलपजीर, साजिद खान, शाहिद नदीम, सिंधु और दीगर ने कहा उन्हें उम्मीद है कि सैम टेरी कैंपेन में किए गए अपने वादे निभाएंगे। MP साहब हमारे जो है ना सैम टेरी बन गए हुए हैं, उसकी वजह से आज पूरी बिजनेस कम्युनिटी से लेकर हमारी जितनी भी कम्युनिटी है, जहाँ पर सिख कम्युनिटी, हिंदू कम्युनिटी सारे जो है ना इसको सपोर्ट कर रहे थे और आज हम बहुत खुश हैं। Here to congratulate newly and first time elected MP of Ilford North, Sam Terry. You can see there are lots of positive vibe over there, although there was a disappointing result in UK Wildlife. It's a great player that he has won, but everybody has worked very hard to make him a successful career in this area, because the old sitting MP, he had a long 30 history. ये सैम टेरी की विक्ट्री नहीं है, ये पाकिस्तानी कम्युनिटी की विक्ट्री है, ये सारी एशियन कम्युनिटी की विक्ट्री है, क्योंकि जो स्टैंड सैम टेरी ने जो है अगेंस्ट द वॉर लिया है, जो पाकिस्तानी और मुस्लिम कम्युनिटी सपोर्ट करने लिया है, उस पूरी कम्युनिटी उसको सपोर्ट करा है, एंड हम जो है एज ए कम्युनिटी बहुत खुश हैं। आई होप के फ्यूचर में ये सब कम्युनिटीज़ को साथ लेके चलेंगे, और ये जो गैदरिंग आज की है इन्होंने इनकी जीत की खुशी में मैं इनको बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। इन्होंने लीड भी माशाल्लाह ली है, और इन्होंने एक अपने आप को आयद किया है, प्रॉमिस किया है कि दे विल वर्क फॉर ऑल कम्युनिटीज़, इन पर्टिकुलर जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है वो भी रिप्रेजेंटेशन करेंगे, पैलेस्टाइन की, कश्मीर की। शुरका ने कहा वो उम्मीद करते हैं कि टेरी फ़लस्तीन, कश्मीर और दीगर इलाकों में जहाँ भी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं उनके खिलाफ भरपूर आवाज़ बुलंद करेंगे। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। ग्लासगो में टूरी पार्टी की शानदार कामयाबी की खुशी में पुरतकल्लुफ़ डिनर का एहतमाम किया गया। तकरीब में सियासी और समाजी शख्सियत की कसीर तादाद शरीक हुई। मलिक खालिद वारसी की ये रिपोर्ट। ग्लासगो में स्कॉटलैंड टोरी पार्टी रहनुमा राना नवीद अस्कर ने यूके जनरल इलेक्शन में टोरी पार्टी की शानदार कामयाबी पर डिनर का एहतमाम किया, जिसमें टोरी पार्टी स्कॉटलैंड के रहनुमा राजा तारिक परवेज और प्रोफेसर मुनीर अहमद और मुमताज़ कारोबारी शख्सियत खालिद जवेद और निसार खोखर ने खसूसी शिरकत की। इस मौके पर टोरी पार्टी की फतह की खुशी में केक भी काटा गया। राना नवीद और दीगर के इस मौके पर कहना था कि टोरी पार्टी यूके की वाहिद जमात है जो सबके साथ मिलकर चल सकती है। जो हमारी कम्युनिटी है उसके अंदर काफ़ी मेंबर्स इलेक्ट हुए हैं एमपीज़ की बेस पे, और मिनिस्टर्स भी हमारी कम्युनिटी से इलेक्ट हुए हैं। हम ये चाहते हैं कि जो कंजर्वेटिव पार्टी है अब वो मुसलमानों की ख्याल रखे, और इस कंट्री के अंदर भी और जो बाहर के ममालिक हैं जिसके अंदर मुसलमान रहते हैं उनका भी ख्याल रखें। हम उम्मीद रखते हैं कि जो टोरी पार्टी है जैसे ही वैक्यूम है स्कॉटलैंड के अंदर, स्पेशली हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी और मुसलमान कम्युनिटी है, और ये वैक्यूम को वो कवर करेगी। इधर हमारी जो कम्युनिटी है उनको रिप्रेजेंटेशन देगी, जिसका स्कॉटलैंड में जो काफ़ी गैप है, और मैं अपनी कम्युनिटी से उम्मीद रखता हूँ कि वो भी ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व करेंगे अपने आप को। हम सेलिब्रेट कर रहे हैं हमारी पार्टी की जो विक्ट्री थी, जो बहुत बड़ी विक्ट्री हमने ली है इस बार, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, और मैं कंग्रेचुलेट करूँगा अपनी पार्टी लीडर बोरिस जॉनसन को कि जिस तरह उन्होंने मेहनत से काम किया और थोड़े से अरसे में बहुत बड़ी विक्ट्री हमने हासिल की है। राना नवीद ने कहा कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से अपील करते हैं कि टोरी पार्टी की मेंबरशिप हासिल करें और उसकी भरपूर हिमायत करें। ग्लासगो में मुमताज़ टोरी पार्टी ने हमारा राना नवीद ने दोस्तों के एजाज़ में जो राना दिया और केक भी काटा, जो कि कल उनकी पार्टी को शानदार कामयाबी मिली है। उनका कहना था कि टोरी पार्टी वैध पार्टी है जो कि तमाम
मुसलमानों के साथ मिलकर चलना चाहती है। इसके साथ मलिक खालिद वारसी, 92 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। उर्दू अदब और उर्दू ज़ुबान की तरवीज और तरक्की के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तकारीब का अहतमाम होना चाहिए। इन ख्यालात का इजहार लंदन में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस ज़करिया ने तकरीब में किया। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर ने यह तकरीब मारूफ ड्रामा निगार अस्मा नबील की शायरी पर मबनी किताब की रोनमाई के लिए सजाई गई थी। उर्दू अदब की चाशनी से भरपूर तकरीब का अहवाल जानिए ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में। लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के ज़ेर एहतमाम उर्दू ज़ुबान व अदब की तरक्की और तरवीज के लिए एक तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें लंदन भर से सुखनवरी और उर्दू नसरी तसानीफ में दिलचस्पी रखने वाले मर्दों ख़वातीन ने भरपूर शिरकत की। जब तक गिरा न सके अदम फहम का फैले हुए हिसार में, जब तक गिरा न सके अदम फहम को फैले हुए हिसार में, और फिर एकदम आ गया सब समझ, वो जादुई शिफायाबी का लफ्ज, हैरानी की पपड़ियां उतर गईं और हुआ निहार एक चमकता हुआ मोती तुम्हारी दानाई का, हो गया सफर पैर शोर से सन्नाटे का। बहुत शुक्रिया। अदबी रंगों से सजी तकरीब में मुकर्रीन ने इस बात पर जोर दिया कि उर्दू ज़ुबान में लिखे गए तमाम नुस्खों और शायरी समेत नसरी कुतुब को नई नस्ल तक आसान ज़बान में पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, ताकि कौमी ज़बान को ख़ास तौर पर बरतानिया जैसे मगरबी माशरे में रोशनास करवाया जा सके। इस मौके पर लंदन में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस ज़करिया ने कहा कि अपनी तहजीब व तमद्दन से ताल्लुक़ रखने के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी ज़बान में लिखे गए अदब की तरवीज के लिए भरपूर काम करें, ताकि नई नस्ल तक हमारी कौमी ज़बान की अफादियत और मिठास को मुंतकिल किया जा सके। पाकिस्तान के आर्ट और कल्चर और लिटरेचर को जो है उजागर करने का, उसके बारे में बात करने का बड़ी अच्छी दो ऑथर्स ने जो है बुक लॉन्च करने के जो है आज मौका फराहम किया। अब मैं जब बुक को पढ़ रहा था तो उस बुक में बहुत अच्छी पोएम्स थी, लेकिन एक दो पोएम्स ऐसी थी जिन्होंने डायरेक्टली जाके जो है मुझे स्ट्राइक किया। शायरी के मजमूए पर मबनी किताब की मुसन्नफ़ा अस्मा नबील ने कहा कि वो ड्रामा नगारी के साथ साथ हमेशा चाहती थी कि वो शायरी पर भी कुछ लिखें। ये किताब उन्होंने अपनी वालदा की शायरी से मुतासर होकर तहरीर की। आई थिंक जो भी हम हैं अपनी ज़िंदगियों में वो माँओं की वजह से होते हैं। सो मेरा ख्याल से माँ के लिए जो फीलिंग्स हैं वो बयान नहीं की जा सकती हैं कि क्या है। और मेरी अम्मियाँ ख़ुद भी शायरी करती हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी हिडन वे में हमेशा शायरी रखी। तो मैंने इसलिए भी ये किताब अपनी अम्मी के नाम की और डेडिकेट की, क्योंकि मुझे लगता है कि ये करके शायद मैं उनका एक अधूरा ख्वाब जो है वो जी रही हूँ। और दूसरी आई थिंक बहुत इम्पॉर्टेंट वजह जिसकी वजह से मैंने इस किताब को लिखने का फ़ैसला किया, वो मेरी अपनी उर्दू से मोहब्बत है। अस्मा नबील की किताब के हवाले से मारिया खान, लैला खान और ज़ोहेब हसन की साहबजादी जीना हसन और यासर अब्बास ने भी इजहार ख्याल किया। उनका कहना था कि क्योंकि हमारी कौमी ज़बान में लिखा गया अदब अपनी मुनफरद पहचान और चाशनी रखता है, इसलिए इस विरसे को नई नस्ल तक मुंतकिल होना ज़रूरी है। तकरीब में लंदन की मारूफ अदबी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की और ऐसी तकारीब को हुकूमती सतह पर मुनक्कद करवाने के हवाले से मुस्बत ख्यालात का इजहार किया और उसे बेहद सराहा। मेरी माँ मुझे हमेशा कहती थी, मैं बहुत शैतानी करती थी बचपन में, बहुत बेकार ज़िंदगी थी मेरी, और मेरी माँ कहती थी कुछ करो करो, जो कर सकती है करो। और जब अम्मी गुजर गई फिर मैंने सब कुछ किया। ये है इसलिए डेडिकेशन अम्मी की तरफ। It was a beautiful illustrated book. The poems resonate to everyone, and there's something for everyone in there, and it's a true show of her passion in a beautiful book. पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन में उर्दू अदब के फ़रोग के लिए ज़बान अदब की तकारीब का वक्तन फ़वक्तन एहतमाम किया जाता है। आज की ये खूबसूरत तकरीब भी इसी सिलसिले की कड़ी है, जिसमें साहिब ज़ौक़ अफराद ने भरपूर शिरकत की। गुलाम हुसैन अवान, 92 न्यूज़, लंदन, यूके। रॉचडेल में मदरसा तालीमुल कुरान के ज़ेरे एहतमाम नाज़रा कुरान की तालीम मुकम्मल करने वाले तुलबा और तालिबात के लिए रूह परवर तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब से मुमताज़ आलिम दीन शेखुल कुरान मौलाना अब्दुल सलाम ने खिताब किया और दीनी उलूम की अहमियत पर रोशनी डाली। एतजाज़ आसिम चौधरी की ये रिपोर्ट। डेप्लिश कम्युनिटी सेंटर रॉचडेल में कुरान करीम का ख़त्म करने वाले तुलबा व तालबात के आज़ाज़ में एक रूह परवर तकरीब सजाई गई, जिसमें इलाके के लोगों, बच्चों के वालिदैन और कम्युनिटी ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मौलाना अब्दुल सलाम का कहना था, ये बहुत ही ख़ास मौका है कि बच्चों ने कुरान पाक का पहला ख़त्म कर लिया। उन्होंने कहा, यह बात बाइस इत्मीनान है कि बरतानवी मुसलमान कुरान पाक की तालीम हासिल करने के लिए भरपूर मेहनत करते हैं। ख़त्म कुरान करने वाली बच्ची बिस्मा रिजवान के वालिदैन ने खुशी के इस मौके पर तमाम बच्चों के लिए लजीज खाने का एहतमाम भी किया। शुरकान कुरान
پاک ختم کرنے پر بچوں کو دلی مبارکباد پیش کی۔ برطانیہ میں مکاتب و مدارس اسلامیہ کا ملت پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ ان میں طلباء و طالبات کے لیے ناظرہ قرآن مجید کی تعلیم کا بہترین انتظام ہے۔ اعتزاز عاصم، 92 نیوز، روچڈیل، مانچسٹر۔ برمنگھم میں غلامان مصطفیٰ ٹرسٹ کے زیر اہتمام بڑی 11ویں شریف کی نسبت سے روح پرور محفل کا اہتمام کیا گیا، جس میں علماء کرام اور نعت خواں حضرات نے ایمانی جذبے کے ساتھ شرکت کی۔ اس موقع پر فضا نعت رسول مقبول، منقبت اور درود و سلام کی صداؤں سے گونجتی رہی۔ اسی پر دیکھیں عابد قاسمی کی یہ رپورٹ۔ پاکستان اور دیگر ممالک کی طرح برطانیہ میں بھی بڑی 11ویں شریف کی محافل کا سلسلہ جاری ہے۔ برمنگھم میں بھی اسی حوالے سے روح پرور محفل سجائی گئی، جس کی صدارت چیئرمین غلامان مصطفیٰ ٹرسٹ صاحبزادہ صوفی محمد اشتیاق نے کی۔ تقریب میں پاکستان سے آئے ہوئے معروف علماء کرام اور نعت خواں حضرات نے بھی بھرپور شرکت کی اور ذکر رسول و اہل بیت و اطہار و غوث پاک سے محفل کو بابرکت بنا دیا۔ پاکستان سے آئے ہوئے معروف نعت خواں پروفیسر سید صداقت حسین کاظمی نے اپنی خوبصورت آواز اور انداز میں شان محمد و آل محمد بیان کی۔ حضور غوث اعظم کی شان میں منقبت بھی پیش کی گئی، جس پر فضا نعروں سے گونجتی رہی۔ موقع پر خطاب کرتے ہوئے پیر عبید اللہ قادری، علامہ قاری عابد حسین چشتی، راجہ محمد اشتیاق، سید صداقت حسین اور دیگر کا کہنا تھا، دین اسلام کی اشاعت میں اللہ کے برگزیدہ بندوں کا اہم کردار ہے۔ ایسی عظیم ہستیوں کے کردار و عمل کے مطالعے سے دین سے محبت اور عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ صوفیہ کرام کا کردار مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ جب بغداد میں علمی، فکری، اعتقادی اور سیاسی فتنوں نے سر اٹھایا تو مسلمانوں کو سنبھالا دینے کے لیے سلسلہ قادریہ کے عظیم صوفی بزرگ حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی شخصیت سامنے آئی۔ اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے صاحبزادہ صوفی محمد اشتیاق، قاری عابد حسین چشتی، سید صداقت حسین، راجہ وسیم مختار اور دیگر شخصیات نے کہا کہ آج کے دور میں ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلاف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے پریشان حال انسانیت کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں۔ کہ حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کی حالات زندگی کو سامنے رکھ کر ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اپنی زندگیوں کو صحیح کر سکتے ہیں۔ غلامان مصطفیٰ ٹرسٹ کے زیر انتظام جو محفل بڑی 11ویں شریف انعقاد کی گئی ہے، اس کا یہی مشن ہے۔ غلامان مصطفیٰ ٹرسٹ جو کوشش کر رہا ہے کہ اولیاء اللہ کا، صوفیاء اکرام کا جو مشن ہے اس کو آگے ہماری جو ینگ نسل ہے ان تک منتقل کیا جائے۔ ہماری دعا ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو جو ہمارے اسلامی تہوار ہیں انہیں منانے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت سلطان الاولیاء پیر شیخ عبد القادر جیلانی نے جو میسج تصوف کا دیا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اپنے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی مانگ کر توبہ کرنی چاہیے۔ تمام دوست جتنے بھی ہیں جنہوں نے اس محفل کو سجایا مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں اس تم میں برکتیں عطا فرمائے۔ منجھدار میں نیا ہے صدقہ مولا علی آؤ، نیا پار لگا جاؤ۔ روح پرور محفل میں اوورسیز پاکستانیوں نے عقیدت و احترام کے ساتھ شرکت کی۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد قاسمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ جرمنی کے شہر برلن میں اسلام ویک کا آغاز ہو گیا۔ اس سلسلے میں تقریب منعقد ہوئی جس میں اسکالرز نے قرآن کریم کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ مرزا روحیل بیگ کی یہ رپورٹ۔ اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم۔ جرمنی کے شہر برلن میں اسلام ویک کا آغاز ہو گیا، جس کا مقصد غیر مسلموں میں دعوت اسلام کو عام کرنا ہے۔ اس سلسلے میں ایک پروکار تقریب منعقد کی گئی جس میں مسلم اسکالرز کے علاوہ جرمن اسکالرز بھی شریک ہوئے اور قرآن کریم کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ آج ہم نے قرآن کو صرف تعلیم سے زیادہ تعظیم کی کتاب بنا دیا ہے۔ جب تک اسے سمجھ کر نہ پڑھا جائے تب تک اس سے تاثیر حاصل نہیں کی جا سکتی۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ قرآن پاک الہامی کتاب ہے جسے انسانوں کی رہنمائی کے لیے نازل کیا گیا۔ اسلام ویک میں مقررین نے حقوق نسواں اور جہاد کو بھی بڑی خوبصورتی سے بیان کیا۔ پروگرام کے آخر میں سوالات و جوابات کا سلسلہ بھی رکھا گیا جس میں شرکاء نے حاضرین کو تسلی بخش جوابات دیے۔ تھائی لینڈ میں تعینات پاکستان کے سفیر عاصم افتخار احمد نے پاکستانی سفارت خانے میں پریس کانفرنس کی جس میں مقبوضہ جموں کشمیر کے مظلوم عوام پر ہونے والے بھارتی مظالم کو اجاگر کیا گیا۔ بینکاک سے عمران یوسف کی یہ رپورٹ۔
تھائی لینڈ میں تعینات پاکستانی سفیر عاصم افتخار نے پریس کانفرنس کی جس میں مختلف ممالک کے صحافیوں کو خصوصی طور پر بلایا گیا. سفیر پاکستان نے کہا بھارت نے 5 ماہ سے مقبوضہ وادی میں کرفیو نافذ کر رکھا ہے اور وادی کو جیل میں بدل دیا گیا ہے. When we talk about peace and security, it's not something abstract. It's not only something on the paper or that we are creating some hysteria, because this is based on history. There are heightened tensions. There are ceasefire violations taking place, and we know that the fact that Kashmir issue has not been resolved over the past 70 years. صحافیوں کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کشمیر کا مسئلہ قطعاً بھارت کا داخلی معاملہ نہیں ہے. یہ تنازع UN سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈا پر موجود ہے اور اپنے منصفانہ حل کا منتظر ہے. I wouldn't say ignorant, maybe misleading kind of statement from India to say that Pakistan has Kashmir cells and which are used to propagate our position on Kashmir. As I told you, Pakistan is a party to the Kashmir dispute. Kashmir dispute is an international dispute, internationally recognized. It is on the agenda of the UN Security Council. عمران یوسف 92 نیوز بینکاک. سکھوں نے خالصتان ریفرینڈم کی تیاریاں شروع کر دی. واشنگٹن کے نیشنل پریس کلب میں سینٹ جرنیل سنگھ بھنڈروالا کے نام پر ریفرینڈم 2020 کے لیے ہیڈ آفس قائم کر دیا گیا. خرم شہزاد کی رپورٹ. خالصتان کے لیے سکھوں کی جدوجہد جاری. آئندہ سال ہونے والے ریفرینڈم کے لیے تیاریاں شروع کر دیں. ہیومن رائٹس ڈے ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਮਨਾਉਂਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹੀਦ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰਸ ਰੈਫਰੈਂਡਮ 2020 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖੋਲ੍ਹਿਆ, ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ. We have established our national headquarters and this is a place, this is the office where we'll be coordinating our unofficial non-binding referendum for November 2020. And the reason behind coming to the Washington DC and this place is that we wanted to counter Indian government's narrative and smearing campaign against the Sikh diaspora that we are promoting terrorism, while it is India which is using a bullet to stop the voices of the ballot, what we stand for. سکھ فار جسٹس کے رہنماؤں نے واشنگٹن نیشنل پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ پریس کلب میں سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا شہید کے نام پر ریفرینڈم 2020 کے لیے ہیڈ آفس قائم کیا گیا ہے. سکھ فار جسٹس خالصتان 2020 ریفرینڈم کے انتظامات اسی آفس سے دیکھے گی. اس سلسلے میں خالصتان کے حامی سکھوں نے سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا آفس سے رابطے شروع کر دیے ہیں. All those states who have signed this document, they are obligated under law to honor it. So we are holding this referendum to get Punjab independent from the country of India. سکھ فار جسٹس کے قانونی مشیر گرپتونت پنو کا کہنا تھا کہ خالصتان کے قیام کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے اور اس میں ضرور کامیاب ہوں گے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. نائنٹی ٹو نیوز کی دوسری سالگرہ دھوم دھام سے منائی جا رہی ہے. اسی سلسلے میں برمنگھم کے علماء کرام کا ایک وفد ہمارے نمائندے کے ساتھ موجود ہے. جی خواہ راجہ سالگرہ کے حوالے سے علماء کرام کا کیا پیغام ہے؟ بہت شکریہ. جی بالکل 92 کی دوسری سالگرہ UK اور یورپ میں انتہائی جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے. کمیونٹی کے اس کے حوالے سے بڑے بہترین تاثرات ہیں. آج ہمارے ساتھ علماء کرام کا ایک خوبصورت گلدستہ موجود ہے. 92 نیوز کی اسلام کے حوالے سے کارکردگی پر علماء کرام کے تاثرات جانتے ہیں کہ ان کا نقطۂ نظر 92 نیوز کی نشریات کے حوالے سے کیسا ہے اور اس کو مزید بہتر بنانے کے حوالے سے 92 نیوز کیا کر سکتی ہے. تو ہمارے ساتھ اس ٹائم علماء اکرام موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. جی 92 نیوز کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. میں سب سے پہلے 92 چینل کو کنگریچولیٹ کروں گا آپ کی سالگرہ پر, اور آپ کی یہ جو قابل ستائش کاوشیں ہیں اسلام اور دینی پروگرامز کو اجاگر کرنے کی, اور ان کے لیے خاص طور پر آپ ہر جگہ پر موجود ہیں ماشاءاللہ. یورپ میں آپ کا کام ہے, پاکستان میں, تو اس میں جو آپ لوگ کام کر رہے ہیں یہ بہت اچھا ہے. الحمدللہ اس میں
اس کا بہت اچھے اثرات ہیں دنیا کے اوپر. تو امید ہے کہ آپ اس میں اور زیادہ اپنے جو معاملات ہیں ان کو اور اچھا اور آگے بڑھائیں. چینل 92 کو ان کی دوسری سالگرہ کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس چینل کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور اس کی ویورشپ کو اور مزید جو ہے بڑھائے. چینلز تو بہت سارے ہیں لیکن چینل 92 کا ایک طور امتیاز یہ ہے کہ ان کا فوکس جو ہے دینی اور مذہبی طرز کے پروگراموں پر ہے. انہوں نے محافل میلاد کو بہت زیادہ کوریج دی ہے. تلاوت کے پروگرامز جو ہے بہت زیادہ یہ اپنے چینل کے اوپر نشر کرتے ہیں. علامہ صاحب کس طرح دیکھتے ہیں 92 کی دوسری سالگرہ سیلیبریٹ ہو رہی ہے, کیا میسج دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو بہت بہت مبارک ہو 92 کو سالگرہ مبارک. اور 92 کے جو پروگرام ہیں بالخصوص دین کے لحاظ سے اور جس سے میں زیادہ متاثر ہوں پروگرام دیکھنے کا, وہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے اس کو لوگوں کے دل میں اجاگر کرنا, اہل بیت اطہار کی محبت کو اجاگر کرنا, اور یہ مذہبی پروگرام اسکالرز کر لا کے آتے ہیں جو دین کی بنیادی اصول ہیں, جو اخلاقیات ہیں, ان کے اوپر جو زور دیا جاتا ہے اور دین کے اس وقت جو معاشرے کی اہم ضرورت ہے اس کے اوپر جو روشنی ڈالتا ہے, اس سے بہت دل خوش ہوتا ہے. سب سے پہلے تو میں سالگرہ کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یو کے میں جتنی بھی محافل ہوئیں ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے آسان طریقے سے 92 نے کوریج کی. اور اس چینل کی سب سے بڑی جو بات ہے صبح نور ان کا جو پروگرام چلتا ہے جس کی وجہ سے یہ مشہور ہے. میری دعا ہے اللہ کریم 92 کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. ایسٹ لندن سے تعلق رکھنے والے ماہر قانون خالد انجم اور معظم علی سندھو نے 92 نیوز UK کی سالگرہ پر خصوصی مبارکباد کا پیغام دیا. ان کا کہنا ہے کہ باوثوق باخبر کے نعرے کے ساتھ مستقبل میں بھی 92 نیوز کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے گا. انہوں نے مزید کیا کہا دیکھیے. 92 نیوز کی UK میں دوسری اینیورسری کے موقع پر ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ ان 2 سالوں کے قلیل عرصے میں جس طرح کامیابیوں کے جو جھنڈے گاڑے ہیں تو میں امید کرتا ہوں کہ فیوچر میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیوں کے ساتھ ہمکنار کرے. 92 نیوز نے جس طرح غیر جانبدارانہ صحافت کے اندر اپنا لوہا منوایا اس کی مثال کہیں نہیں ملتی. ہم 92 نیوز کو اپنے 2 سال کامیاب 2 سال UK میں مکمل کرنے پہ ڈھیروں مبارکباد پیش کرتے ہیں. ترکی کے شہر استنبول میں 92 نیوز UK کی دوسری سالگرہ کا رنگ مختلف بھی تھا اور خاص بھی. پاکستانی قونصلیٹ میں سجی تقریب میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے خصوصی خطاب کیا. تقریب کا احوال دیکھیں عاطف بٹ کی رپورٹ میں. ہم دور نہیں ہے منزل سے, ہر راہ ہماری جستجو. استنبول میں موجود پاکستانی قونصلیٹ 92 نیوز کے رنگ میں رنگ گیا. قونصلیٹ میں 92 نیوز UK کی دوسری سالگرہ کی تقریب منعقد کی گئی جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی شریک ہوئے. تقریب میں کمیونٹی کے لوگوں کے علاوہ قونصلر جنرل بلال خان پاشا, پاکستانی سفیر سہرش سجاد قاضی, قونصل پبلک افیئر امان اللہ میمن, سیکنڈ قونصل جنرل سلیم اللہ خان نیازی, پریس اتاشی انکرا ایمبیسی عبدالاکبر بھی موجود تھے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے 92 نیوز UK کی دوسری سالگرہ کا کیک کاٹا اور مبارکباد دی. مبارک آپ کو دوسری UK یورپ کی سالگرہ پر. اس موقع پر حاضرین نے 92 نیوز کی ترقی کے لیے ڈھیروں دعاؤں اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا. عاطف بٹ 92 نیوز استنبول. دیگر ممالک کی طرح تھائی لینڈ میں بھی 92 نیوز UK کی سالگرہ دھوم دھام سے منائی گئی. شرکاء نے 92 نیوز UK کو بہترین صحافتی انتخابات پر خراج تحسین پیش کیا. دور نہیں ہے منزل سے, ہر راہ ہماری جستجو. تھائی لینڈ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو درپیش کوئی مسئلہ اجاگر کرنا ہو یا PIA کی بحالی کے لیے کاوش, کمیونٹی کی دکھ سکھ کی خبر ہو یا قیدیوں کی روانگی, کھیل کا میدان ہو یا پاکستانی ثقافت اور پہناووں کی بات, پاکستانی مصنوعات کی نمائش کی خبر ہو یا پھر فیشن شو, 92 نیوز UK نے ہر خبر عوام تک پہنچائی. چینل کی دوسری سالگرہ کے موقع پر تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک میں تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستانی سفارت خانے کے اسٹاف اور پاکستانی کمیونٹی کے ہمراہ سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. سالگرہ کی اس تقریب کا اہتمام اوورسیز پاکستانیز تھائی ایسوسی ایشن بینکاک کے سیکرٹری جنرل محمد اظہر ورک کی جانب سے کیا گیا اور 92 نیوز کی بہترین کارکردگی پر خراج تحسین پیش کیا. میں 92 نیوز UK کو ان کی دوسری سالگرہ پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں
اور ہم سب انتہائی شکر گزار ہیں کہ ان کے نمائندہ عمران یوسف یہاں پر پاکستانی کمیونٹی کے حوالے سے ہر قسم کی نیوز کو بہت شاندار طریقے سے کوریج دیتے ہیں، اور اس طرح سے تمام پاکستانی کمیونٹی اور پاکستان میں بھی تھائی لینڈ کے متعلقہ نیوز کو کوریج ملتی ہے اور ہم ایک دوسرے سے باخبر رہتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ یہ چینل دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے۔ Congratulations to 92 UK news channel, and thank you so much also, like last time and this time I believe you are always cooperating and showing our activities in Thailand, so once again I want to say congratulations. تمام شرکا نے 92 نیوز UK کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور دن دگنی رات چگنی ترقی کی دعائیں دی۔ پاکستان کے سابق ٹیسٹ کرکٹر اور مایہ ناز اسپن باؤلر ان دنوں برطانیہ کے شہر بارسلونا میں موجود ہیں۔ انہوں نے 92 نیوز UK کے نمائندے شاہد احمد شاہد سے خصوصی گفتگو میں پاکستانی کرکٹ کی حالت زار، شری لنکن ٹیم کی طویل عرصے بعد پاکستان آمد اور دیگر ایشوز پر کھل کر اظہار خیال کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ آسٹریلیا میں پاکستان کی نئی ٹیم سے اسی پرفارمنس کی توقع تھی۔ شری لنکن ٹیم کی پاکستان آمد انتہائی خوش آئند ہے۔ مزید کیا کہا دیکھیے۔ دوسرا کے خالق مایہ ناز انٹرنیشنل اسپن بالر سعید اجمل میرے ہمراہ ہیں، انہیں بارسلونا آمد پر ویلکم کہتے ہیں۔ سعید خوش آمدید یہاں پہ۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔ سعید یہ بتائیے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کی آسٹریلیا میں کارکردگی بڑی مایوس کن رہی ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں، اگر پاس کی بات کی جائے تو پاس میں بھی پاکستان کی آسٹریلیا میں اتنی اچھی پرفارمنس نہیں تھی، مگر یہ کیونکہ ینگ ٹیم تھی اور میرے خیال میں ہمیں پہلے ہی پتا تھا کہ یہ ایسی پرفارمنس ہوگی، بٹ یہ ہے کہ کیونکہ ہم ٹیسٹ ٹیم اسپیشلی اس کو بلڈ کر رہے ہیں اور سارے ینگسٹر گئے ہیں، تو اگر آپ بلڈ کر رہے ہیں تو ان کو کنٹینیو آگے بھی کھلایا جائے تاکہ آنے والے وقتوں میں پاکستان کے لیے ایک اچھی ٹیسٹ ٹیم بن سکے۔ سری لنکا کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی ہے، اس دورے کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ بڑی خوشی کی بات ہے کیونکہ یہ وہ ٹیم ہے جس کے اوپر جو حملہ ہوا تھا، قاتلانہ حملہ، اس میں ہماری ملک کی کرکٹ بند ہو گئی تھی، واپس آئی ہے۔ میں اسپیشلی سری لنکا کا بہت مشکور ہوں، ان کے بورڈ کا بھی، کہ انہوں نے ہمارے اوپر ٹرسٹ کیا اور اپنی ٹیم بھیجی، اور پاکستان بورڈ کو مبارکباد دیتا ہوں، گورنمنٹ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ سری لنکا پاکستان میں آئے، ان کو پیار، پوری طرح پیار دینا چاہیے، ان کو سپورٹ کریں اچھی طرح تاکہ آنے والی دوسری ٹیمیں ہیں وہ بھی خوش ہو کے پاکستان میں آئیں اور پاکستان کی انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہو۔ 92 نیوز UK بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز۔